आज जो मैं टॉपिक लेके बैठा था ना, घरों में भी लोगों ने फजूल और कबाड़ बहुत जमा किया हुआ है, बहुत जमा की। किसी के घर पे छापा मारो, पता नहीं क्या क्या निकलेगा घर से उसके। ये क्यों रखा हुआ है, ये शायद काम आ जाए। स्टोर में घुसो तो आदमी निकल नहीं सकता। देखो, एक उसूल बनाओ, घर में जो चीज 1 साल इस्तेमाल में नहीं आई उसको निकाल दो घर से। उसकी सजा क्या है बोलो? निकाल, ऐसी की तैसी। आप कहेंगे भाई हो सकता है अगले साल आ जाए, ना, हो सकने पर चले गए ना। पूरी दुनिया भी अगर समेट के जमा कर दोगे तो आपका दिल नहीं भरेगा। हल्के फुल्के रहो, हंसी खुशी जिंदगी गुजारो। समझते हो? 1 साल बहुत होता है। 1 साल भी ये चीज इस्तेमाल में नहीं आई है, इसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। गर्दन उड़ाने का मतलब उसको घर से बाहर निकाल दो। ऐसा ना हो कि वो कोई बिल्ली की गर्दन उड़ा दें आप, ठीक है ना, कि ये 1 साल तक इसको मैंने पूछा नहीं। तो पालते हैं ना लोग जानवर, 1 साल से मियाऊ नहीं किया इसने, उसको घर से बाहर निकाल दो आप। मैं लोगों को अपनी कुछ मिसालें देता हूं। मैंने एक पिंजरा खरीदा था परिंदे पालने के लिए, मुझे टाइम नहीं मिला। आजकल वो बड़ा बेहतरीन सा बनवाया मैंने। आजकल 1 साल हो गया। मैंने कहा ऐसी की तैसी। हालांकि परिंदे पालने का शौक ताहाल बरकरार है, लेकिन क्यों निकाला उसको? कि भाई अब जब ये दोबारा खरीदूंगा, अब मैं ये सजा क्या है कि 1 साल तक इसको इस्तेमाल क्यों नहीं किया। अब इसकी अपने आप को सजा दो कि अब अगर दोबारा शौक पैदा हुआ तो नए सिरे से खरीदेंगे। इसकी सजा ये कि ये घर से बाहर। अब वो आपकी मर्जी है, उसको बेच दें या सदका कर दें, वो आपका हेडेक है। सदका करने की हिम्मत नहीं है, बेच। अब 3 डब्बे वालों को तो वैसे ही दे दिया करो यार। 3 डब्बे वालों से भी रोटियों के पैसे ले रहे होते हैं, 10 रुपए 20 रुपए। वो बेचारा गरीब है, तभी तो वो गलियों में पैदल फिर रहा है। वो उसकी जायदादें होती तो ये काम थोड़ी कर रहा होता। उसको वैसे ही पकड़ा दिया करो बहुत सारी चीजें, भाई ये भी ले जा, ये भी ले जा, ये भी निकालो। ये जो अंदर खन्नास हम लोगों, मैं अपनी मिसाल दे रहा हूं, मैं किसी और को मलामत नहीं कर रहा। हमारे अंदर दुनिया की मोहब्बत के गटर उबल रहे हैं, चश्मे नहीं कह सकते इसको, गटर उबल रहे हैं। एक एक चीज, फ्रिज खोल के देखो किसी का, भड़ाम से चीजें गिर रही होती हैं उसके अंदर से। खवातीन ने हर चीज कहाँ घुसाई हुई है? फ्रिज। पहले अगर थोड़ा शोरबा ज्यादा हो गया, खाना ज्यादा हो गया तो भाई अब बचेगा नहीं, फकीर को दे दो, पड़ोसियों को दे दो। अब नहीं है। वो होते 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 इतने खांचे भर रहे हैं, इतने खांचे भर रहे हैं। फ्रिज भी छोटे पड़ रहे हैं लोगों के, यार ये वाला फ्रिज भी छोटा है यार, और थोड़ा बड़ा, और थोड़ा बड़ा। अबे क्या कर रहा है तू? क्या खुद घुसेगा इसमें? एक वक्त का खाना पकाओ, ज्यादा 2 टाइम। चलो जी, खवातीन को सहूलत हो जाती है, दोपहर का खाना रात भी खा लिया, दोबारा पकाना नहीं, बस बहुत है। अगले दिन के लिए बोलते क्यों नहीं। कोई भी चीज घर में इस्तेमाल में नहीं हो रही। जैसे मैंने एक मिसाल दे दी, स्टोर में सरिया पड़ा हुआ है, भाई बेच दो उसको, पैसे आ जाएंगे। कुछ कोई काम की चीज खा लो, उसमें निहारी खा लो, बिरयानी खा लो मसालेदार, कुछ तो करो। रखा हुआ है खाम में, इतने बड़े बड़े स्टोर हैं, इतने उसमें माल मलादा पड़ा हुआ है। मशीन खराब हो गई थी, वॉशिंग मशीन, उसको स्टोर में घुसेड़ दिया जाके, नई मशीन ले ली। वो क्या कर रही है वहां पे? उसको निकालो बाहर। इससे आपको मिलेगा सुकून। क्या मिलेगा? दुनिया की मोहब्बत भी निकलेगी। कपड़े भी बहुत रखे हुए हैं, अलमारी खोलो, कपड़े वो फलानी ईद पे बनाए थे, फलानी। हमारे हजरत फरमाते थे 4 जोड़े रखो एक टाइम पे। कितने? 4। 5वां आए, रोजाना नया कपड़ा खरीदो अगर अल्लाह ने पैसा दिया है, पुराने वाले को निकालो। खवातीन को भी ये कहते थे आप 4 जोड़े रखें एट अ टाइम। जो मालदार खवातीन है ना, जिनको रोज नई तकरीब में नया जोड़ा पहनना है, 4 रखें। अब अगला सिलवाना है तो पुराना वाला सदका। आप किसी घर में जाए ना, पेटी खोल के तो देखें, खवातीन के जोड़े, उम्र बढ़ती जा रही है, आप बूढ़ी होती जा रही हो और आपने दुल्हन के कपड़े अब तक संभाल के रखे हुए हैं, ये आप पे जचते नहीं है। समझ रहे हैं? जहेज तो जो मिले थे और जो शादी वाले दिन जो जोड़ा पहना था, जो गरारे शरारे, वो अब अटरम पटरम इतना कुछ भर के रखा हुआ है। भाई कैसे रूह निकलेगी? ये एक एक जोड़े से रूह निकलना बहुत टेंशन वाला काम होगा। 4 जोड़े होंगे, रूह आराम से निकल जाएगी। आप कहोगे भाई 4 ही हैं, बट कोई मसला नहीं है, ले जा भाई। हम आपको ये नहीं कह रहे कि आप नए नए कपड़े ना पहने, जैसे ही पहनते रहे पुराने वाले को सदका करते रहे। हाँ, किसी के ऐसे कपड़ों के धोने में टेंशन होती है, जैसे सफेद कपड़े आपको ज्यादा रखने पड़ते हैं। वजह उसकी है कि वो जल्दी जल्दी मैले होते हैं, तो फिर वो घर की खवातीन को धोने में मुश्किल होती है। तो ऐसी कोई मसला हो तो एक अलग बात है, लेकिन ये काम असल में है घर की खवातीन का। ये काम किसका है कि वो घर में कोई चीज जरूरत से ज्यादा जमा ना होने। लोग नया फर्नीचर खरीदते हैं, पुराने वाले को स्टोर में डाल देते हैं। स्टोर में नहीं डालो भाई,
पुराना वाला फौरन से पहले बेचो या सदका करो। किसी को फोन करके बोल दो उसको यहाँ से, ये जनाजा की तरह है, इसको उठाए यहाँ से, यहाँ नहीं पड़ा रहेगा ये। मैंने घर में जिम खाना खोला था। जब बातें आई गई हैं तो बस एक आखिरी मिसाल दे के, ये मैं मिसालें शो मारने के लिए नहीं दे रहा, समझाने के लिए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। वो जो मशीन होती है ना, ये वो जोश होता है, कभी यूं यूं आदमी कर रहा है, कभी डोले शोले। तो हमने कहा यार जिम खाने जाने के बजाय बेहतर है क्या करो, घर में मशीन ला के रख लो। खरीदी वेट मशीनें, सहन में ला के रख ली। तौफीक अब तक बोलो नहीं, क्योंकि माहौल ही नहीं है। माहौल में इंसान काम कर लेता है ना। जिम में एक माहौल होता है, सभी कर रहे होते हैं, तो आदमी का दिल चाहता है चलो 2-4 डंड हम भी पेल लें। तो वो इतनी पैसे जमा कर करके एक शौक में मशीनें बड़ी ला के रखी हैं। अब क्या है कि वो 1 साल हो गया इस्तेमाल में नहीं आई। अब शैतान कह रहा है भाई आ जाएंगी इस्तेमाल में, कल से शुरू कर दो। मैंने शैतान को बोल दिया कि अब सजा ये है कि ये माल निकलेगा यहाँ से, अब ये घर में नहीं वो निकल जाएगा। अब मैं यहाँ को बोली थोड़ी लगा रहा हूँ कि कितने का दूंगा। लोग कहेंगे अच्छा मौलवी साहब को मशीनें बेचनी थी, पूरा बयान इस चक्कर में किया है। वो जिसको बेचनी है उससे बात हो गई है, और उसको भी धमकी दे दी है कि अगर तू नहीं उठा के लेकर गया ना 3-4 दिनों के अंदर कबाड़ वाले को दे दूंगा, मैं बता रहा हूँ, मैं घर से निकालूंगा। 1 साल बहुत होता है, बहुत मोहलत दे दी अपने आप को। अब अगर दोबारा किसी वक्त ख्याल आए ना कि घर में एक्सरसाइज कर रही है, दोबारा पैसा लगा के खरीदूंगा मैं, लेकिन अब इसकी हिम्मत होगी नहीं। जब एक दफा इतने पैसे इंसान के बर्बाद हो जाते हैं तो दोबारा हिम्मत नहीं होती। 1 साल बहुत है मोहलत देने के लिए। तो भाई नहीं हो रहा है, इसका मतलब 1 साल तजुर्बा हो गया। भाई घर में आदमी जाता है तो ये काम होते ही नहीं उससे। घर में तो बच्चे पकड़ लेते हैं, आपको अंडे लेने के लिए भेजा था, आप जनाब ऐसी खाली हाथ आ रहे हैं, और ये इस काम के लिए भेजा था। घर के 10 मसाइल हैं, घर में नहीं होते ये काम। बाहर कुछ लोग करते भी हैं, लेकिन हमने 1 साल तजुर्बा करके देख लिया भाई हमारे बस का काम नहीं है। और बदनामी अलग हो रही है। जो घर में आता है वो समझता है पता नहीं है क्या, कोई मिस्र पाकिस्तान है ये आदमी। मशीनें ऐसी लगी हुई है जैसे पता नहीं क्या, ये डोले तो उस हिसाब से कह रहे नजर नहीं आ रही है, जहां कहाँ रहे हैं। मशीनें ऐसी लगाई हुई है, आप आके हमारा सहन दो, आप बोलो अरे भाई मुफ्ती साहब तो माशाल्लाह। तो बदनामी अलग हो रही है। तो उसका हल क्या है? और आज मेरा इरादा था एक कबाड़ वाले को मैं फोन करूं कि ये मशीन बंदे उठा के नहीं लेके जा रहे, जिनको बेचनी है तो इसको वजन के हिसाब से बेच दे भाई, तू लोहे का जो वजन होता है ना। और मेरा इरादा था आज, तो मैंने कहा एक मोहलत और दे दूं, जिससे बात हुई है कि भाई ले जा, तो वरना मैं कबाड़ में बेच दूंगा। मैं नुकसान कर दूंगा, मगर मैं ये टेंशन घर में नहीं पालूंगा। मैं ये सामान घर में जमा कर करके रखना, ये ज्यादा टेंशन की चीज है बनिस्बत आप अपना कुछ माली नुकसान कर लें। ये ज्यादा नुकसानदेह चीज है। इससे दिल में मोहब्बत पैदा होती है दुनिया की। तो घर में आपने क्या करना है भाई, फ्रिज जाके आज खोलें। ठीक है भाई, खोलें आज फ्रिज और सब चीजें निकाल के बाहर फेंक दे। बोले बेगम अब नए सिरे से फ्रिज में चीजें आएंगी, ठीक है। तो बोले बेगम से ये इतना बड़ा फ्रिज मैंने तुम्हारे बैठने के लिए नहीं बनाया, ये जरूरत के लिए बनाया मैंने। तो और सब घरों में यही हो रहा है। मैं तो यहाँ बैठ के बातें कर रहा हूँ ना, हमारे कभी फ्रिज खोलेंगे पता नहीं क्या क्या निकलेगा उससे। तो मैं नसीहत ही कर सकता है इंसान भी। हाँ तो हमारे तो 3 फ्रिज खोलेंगे तो वो उसमें पता नहीं क्या क्या भरा हुआ है। ये तो मैं बातें कर रहा हूँ, मैं कोई दावे थोड़ी कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ बिल्कुल एक एक चीज बिल्कुल शरीयत के हिसाब से चल रही है। तो हमें भी ये शिकायत है, लेकिन बहुत मुश्किल होता है समझाना। पुलिस भी नहीं समझा सकती भाई घर में किसी को। हमारे तो घर वाले कह रहे थे ये फ्रिज छोटा पड़ रहा है, एक और चाहिए। मैंने कहा एक और, मैं इससे बेदार आया हुआ हूँ, एक और फ्रिज कहाँ से मिलेगा। तो वो तो आप लाते रहो, एक और क्या 4 फ्रिज और ला के रख दो, वो भी भर जाएंगे। और आजकल तो गर्मियां हैं, एसी की ठंडक इतनी काफी नहीं होती, बच्चे भी उसमें सोना शुरू कर देंगे। फ्रिज कभी नहीं भरेगा, जितने बड़े बड़े फ्रिज ले लो वो कम ही पड़ेंगे। आप जब तक कनात पे नहीं आओगे हमारा पेट भर नहीं सकता। नबी ने फरमाया कि इंसान का पेट कब्र की मिट्टी के अलावा कोई चीज नहीं भरेगी। तोंद उस वक्त जाके भरेगी हमारी जब मरेंगे ना और मिट्टी जाना शुरू होगी। फिर हम कहेंगे अब ना मुझे फ्रिज चाहिए, ना मुझे गाड़ी चाहिए, ना मुझे घर चाहिए। मैं एक्चुअली सुकून से हूं, बस मुझे तमीज से सोने दो यहाँ आराम से। तो इसलिए भाई घरों से क्या करना है, बेगम के अलावा बच्चों के अलावा जितनी चीजें हैं ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता निकालना शुरू करें। तो ये भी माल जमा करने में दाखिल है। ये जो आपने इतना सामान घर में हमने इकट्ठा, बर्तन पूरे साल इस्तेमाल नहीं होते, डिनर सेट रखा हुआ है जी, नहीं हो रहे तो सदका करो, उसको निकालो भाई। उसकी सजा ये है कि मार्केट से क्या करो, उसको शॉर्ट करो। तो ये भी एक हुब्बे दुनिया की अलामत है, दुनिया की मोहब्बत की अलामत है। और वो 4 जोड़े वाले बात जो मैंने खवातीन से की, अगर वो अफोर्ड नहीं कर सकती तो बेशक 25 जोड़े रख लें, लेकिन बयान सुनना मैं छोड़े। कहेंगे यार ये किस किस्म की बातें कर रहा है, 4 जोड़े, ये कौन सा तरीका है। हाँ गरीब औरत के लिए ज्यादा रखने पड़ते हैं, वो बार बार चेंज
نہیں کر. میں نے کمپنی میں 2.5 لاکھ روپے انویسٹ کیے اور وہ ہمیں 40,000 ماہانہ دیتے ہیں, کیا یہ سود کے زمرے میں آئے گا؟ کیا انویسٹمنٹ کے وقت آپ کا ان سے ایگریمنٹ کیا ہوا تھا؟ اگر ایگریمنٹ یہ ہوا تھا کہ آپ کے پروفٹ سے جتنا پیسہ وہ کمائیں گے اس میں سے اتنے % آپ کو دیں گے اور اتنے % خود رکھیں گے, اور سال کے بعد حساب ہوگا, درمیان میں 40,000 ہر مہینے آپ کو دیتے رہیں گے, آخر میں حساب پورا کر کے ایڈجسٹ کر لیں گے کہ زیادہ کی دیا ہے یا کم دیا ہے, تو جائز ہے یہ عمل. لیکن اگر طے ہی یہ ہوا ہے کہ جی آپ اتنے پیسے دیں اور ہر مہینے آپ کو ایک اماؤنٹ دیتے رہیں گے اور آخر میں ایڈجسٹ نہیں کریں گے اس کو, اور پرسنٹیج کے لحاظ سے پروفٹ تقسیم نہیں ہوگا, تو پھر یہ سود ہے, ناجائز ہے, حرام ہے. پیسہ لگا کر کرکٹ کھیلنا. محمد عمیر, مالی گاؤں, مہاراشٹر, انڈیا, کہتے ہیں کہ جی کرکٹ میں پیسہ لگانا کیسا ہے؟ ہمارے شہر میں ہر جمعے کے دن اکثر لوگ کرکٹ کھیلنے جاتے ہیں جس میں جیتنے والی ٹیم کو ہارنے والی ٹیم سے ایگریمنٹ کے مطابق 100, 500 یا 1000 روپے دیتی ہے. یعنی ہارنے والی ٹیم جیتنے والی ٹیم کو اتنے پیسے دیتی ہے, تو کیا جیتنے والی ٹیم کے لیے وہ پیسے لینا جائز ہوگا؟ اگرچہ ان پیسوں سے صرف اور صرف کھیلنے کے سامان آتے ہیں. اگر دونوں ٹیمیں پیسہ لگاتی ہیں اور پھر جو جیتنے والی ٹیم ہے اس کو پیسہ مل جاتا ہے, ہارنے والی ٹیم کا پیسہ ڈوب جاتا ہے, تو یہ جوا ہے, حرام ہے, ناجائز ہے, چاہے اس سے کرکٹ کا سامان خریدیں یا کچھ بھی خریدیں. اور اگر ایسا نہیں ہے, دونوں طرف سے پیسہ نہیں لگتا, بلکہ یہ کہ جو بھی جیتنے والی ٹیم ہے اس کو ہارنے والی ٹیم پیسہ دے دیتی ہے, اور اس میں بھی اگر یہ لازمی ہے تو شرعاً یہ لازم نہیں ہے کہ آپ انعام کے طور پر کوئی چیز کسی کو دیں, وہ نہ دے تو بھی کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا. تو اگر لازم سمجھا جاتا ہے تو بھی غلط ہے, یہ جوا تو نہیں ہے لیکن ہے یہ غلط. اور اگر کوئی تھرڈ پارٹی دے رہی ہے, سوال میں تو یہ نہیں ہے کہ تھرڈ پارٹی دے رہی ہے, سوال میں تو یہی ہے کہ ہارنے والی ٹیم دے رہی ہے, خلاصہ یہی ہے کہ یہ غلط ہے. تھرڈ پارٹی دے انعام کے طور پہ تو پھر ٹھیک ہے. اب اللہ تعالیٰ معجزات کیوں نہیں دکھاتا؟ علی بیگ انڈیا سے پوچھتے ہیں, اللہ تعالیٰ اب کوئی معجزہ کیوں نہیں دکھاتا؟ کسی نے مجھے کمنٹ کیا کہ چاند کے ٹکڑے ہونا اور اصحاب فیل کا واقعہ صرف کہانی ہے. اگر اللہ نے پہلے معجزات دکھائے تھے تو اب کیوں نہیں دکھاتا؟ اگر اللہ اب بھی معجزات دکھاتا ہے تو بتاؤ کوئی ایسا معجزہ جو پچھلے 100 یا 200 سال میں ہوا ہو. اللہ تعالیٰ معجزے, اللہ کی عادت نہیں ہے معجزے دکھانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی بہت کم معجزے دکھائے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مشرکین کا تو سوال ہوتا تھا یہ بھی کر دیں یہ بھی کر دیں, تو نبی نے کہتے تھے میں تو اللہ کا پیغمبر ہوں, میں کوئی خدا تھوڑی ہوں کہ یہ سب کچھ کر دوں. تو چاند کے 2 ٹکڑے بھی اللہ نے کیے, نبی نے نہیں کیے. نبی کا تو صرف ہاتھ استعمال ہوا, اس میں کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے. میں اس پہ ایک واقعہ سناتا ہوں جس سے سمجھ میں آئے گی بات. دیکھیں, اللہ اگر اس طرح معجزے دکھانا شروع کر دے پھر تو ایمان بالغیب نہیں ہوگا نا, پھر تو ساری دنیا ایمان لے آئے گی. اللہ تو کہتے ہیں اس کائنات میں غور کر کے خدا تک پہنچو. تو جو معجزے اللہ نے دکھا دیے ہیں وہ کوئی کم ہے کیا؟ ایک غیر مسلم کا ڈاکٹر محمود غازی صاحب ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ ایک انگریز جو تھا نا, وہ قرآن ہاتھ میں لے کے بیٹھا ہوا تھا اور اللہ سے دعا مانگ رہا تھا خدا سے کہ اللہ تو اگر واقعی برحق ہے, اسلام برحق ہے, تو مجھے کوئی معجزہ دکھا دے, کوئی چھت پھٹے اور کوئی فرشتہ اوپر سے نیچے اترے, تو مجھے دکھا دے کوئی معجزہ اور میں ایمان لے آؤں گا بس. تو ابھی وہ یہ سوچ رہا تھا, اس نے قرآن کھولا نا, قرآن جیسے ہی کھولا تو آیت سامنے آئی سورہ آل عمران کی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب, زمین اور آسمان کی پیدائش میں, دن اور رات کی تبدیلی میں عقل مندوں کے لیے بڑے بڑے معجزے ہیں, بڑی بڑی نشانیاں ہیں. کہتا ہے مجھے لگا یہ اللہ نے مجھے ہی دکھایا ہے. یعنی اللہ کہہ رہے ہیں قرآن میں کہ یہ معجزے نہیں ہیں زمین آسمان کا بننا, یہ بگ بینگ تھیوری کیا ہے, یہ کیسے ایک چھوٹا سا ذرہ جو ہے اتنی انرجی اس میں, اور وہ تباہ ہو کے اتنے بڑے بڑے سورج چاند ستاروں میں, ہمارے سورج زمین سے لاکھوں گنا بڑا ہے اور سورج سے کروڑوں گنا بڑے سورج اس کائنات میں موجود ہیں. اتنی بڑی کائنات اور اس میں اتنی انرجی, اور یہ انسان کا بننا. قرآن کہتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, تم ہم سے معجزے مانگتے ہو, اپنے جسم میں غور کر لو نا, تمہیں ہم اپنی باڈی میں معجزے نظر آئیں گے اللہ تعالیٰ کی قدرت کے. یہ آنکھ جو ہے ڈیجیٹل کیمرہ, اس آنکھ کو دیکھ کے, یہ میں نے خود سائنسدانوں سے سنا ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل کیمرہ انسانوں نے ایجاد کیا, جس سے ابھی میں بھی ویڈیو میں بن رہی ہے نا میری, یہ سائنسدانوں نے انسانی آنکھ کو کاپی کیا ہے کہ انسانی آنکھ میں ویڈیو کیسے بنتی ہے. اب آپ سوچئے جو کیمرہ کاپی کر کے بنائے وہ انسانوں نے آج بنایا لاکھوں سال کے بعد, وہ بھی خود سے نہیں بنا, کسی نے بنایا ہے. تو جو اوریجنل کیمرہ ہے جو ماں کے پیٹ میں روٹی اور پانی سے بنتا ہے, ایک منی کے قطرے سے اللہ اس ڈیجیٹل کیمرے کو بناتے ہیں, اور ماں روٹی کھاتی ہے اور دودھ پیتی ہے اور انڈے کھاتی ہے, اس سے یہ ڈیجیٹل کیمرہ بنتا ہے ہمارے ماں کے پیٹ میں. تو ماں کے پیٹ میں یہ کیمرہ اس سے بنتا ہے روٹی پانی سے, اور 9 مہینے میں بن کے تیار ہو کے باہر نکل آتا ہے اور خود سے دیکھتا ہے. یہ جو ڈیجیٹل کیمرہ جو اس وقت میری ویڈیو بنا رہا ہے, یہ خود سے نہیں دیکھتا, یہ بے جان ہے, اور یہ ہماری آنکھیں یہ خود سے دیکھ رہی ہیں, محسوس کر رہی ہیں, ان کا دماغ سے کنیکشن ہے. تو یہ بڑے بڑے معجزے ہیں بھائی, جس نے ایمان لانا ہوگا وہ انہی معجزوں کو دیکھ کر لے آئے گا. قرآن کہہ رہا ہے ان لکم فی الانعام لعبرہ,
جانوروں میں تمہارے لیے عبرت کا سامان ہے، سوکھا چارہ کھلاتے ہو، چکنا گاڑا دودھ نکالتے ہو، یہ معجزہ نہیں تو اور کیا ہے؟ تو جس کی عقل پہ پردے پڑ گئے ہو نا، اس کو ایمان کی توفیق نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے جہنم کے لیے بہت سے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ کیا مطلب؟ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جائیں گے جہنم میں۔ یہ کون لوگ ہیں؟ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے دل ہیں، سمجھنے کی طاقت نہیں ہے ان میں۔ وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں ہیں مگر اندھے ہو گئے ہیں، اللہ کی نشانیاں نظر نہیں آتی ان کو، دن رات دیکھ رہے ہیں مگر ان کو نظر ہی نہیں آ رہی۔ وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، ان کے کان ہیں لیکن اس میں سننے کی طاقت نہیں ہے، بس ان کے کانوں کو موسیقی اچھی لگے گی، گانے بجانے اچھے لگیں گے، جو اللہ کی قدرت کی نشانی ہے جب کوئی بیان کرے گا ان کو سنائی نہیں دے گی۔ اور اولئک کالانعام بل ہم اضل، اللہ کہتے ہیں یہ جانوروں کی طرح ہے بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر ہیں۔ جیسے جانور بس ایک ہی ٹریک پہ چلتا رہتا ہے، ہلتا نہیں ہے ادھر ادھر، تو کچھ انسان بھی دنیا میں ایسے ہیں جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلتے رہتے ہیں، خدا کے وجود کے بارے میں غور کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ تو اللہ آج بھی اپنی قدرت کے معجزے دکھاتا ہے۔ خود چاند کا وجود ایک معجزہ ہے نا، کیسی منزلیں طے کر دی ہیں اس کی، لاکھوں سال سے چاند اسی طرح انسان کی خدمت کر رہا ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے سورہ یاسین میں لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا، زمین بھی ایک نشانی ہے، معجزہ ہے، ہم کیسے پانی برسا کے اس میں سے تناور درخت پیدا کر دیتے ہیں، اور اس درخت میں پھر پھل پیدا ہوتا ہے، پھر اس پھل کے اندر وہی بیج ہوتا ہے جو آپ نے زمین میں ڈالا تھا۔ تو یہ پروسیس چلتا آ رہی ہے، یہ سائیکل کیسے وجود میں آ گیا؟ پھر حتی عاد کالعرجون القدیم، اللہ کہتے ہیں کھجور کی خوش ٹہنی کی طرح چاند سمٹ کے جو ہے وہ پتلا ہو جاتا ہے، یعنی اس میں جو سورج کی روشنی پڑتی ہے پھر پھیلتا ہے، 14ویں کا چاند بن جاتا ہے۔ لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ، نہ چاند کی یہ مجال ہے کہ سورج سے ٹکرائے، نہ سورج چاند سے ٹکراتا ہے۔